मुझे एक बात बताओ। इतना मुझे टाइम मिलता कपड़े जलाने का तो मैं अपना मोबाइल ना ले आती साथ। झूठ बोलता है, मैंने कुछ भी नहीं किया। मोहम्मद इकबाल वेलकम, सब झूठ है, बकवास है। कौन सच है कौन झूठा है? My brother, big love, big respect. अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, वीडियो आज की बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। जिस चीज़ की भी वीडियो कल आई है जल्ला आराई में से, तो उन सब वीडियोस पे बात होगी। सोनिया की नींदें क्यों हराम हुई हैं, और वसीम यतीम ने सोनिया को पागल क्यों कहा है, इन सब पे बात होगी। और साथ ही साथ में साजिदा बीबी पे भी बात होगी, क्योंकि उनको अभी पता चला है कि ग़ीबत बहुत बुरी चीज़ है। इनके अब्बा ने हालांकि इनको बचपन में समझाया था, लेकिन इनको समझ अभी आई है, तो इस पे भी बात होगी। सबसे पहले आप सब लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने लास्ट तक वॉच करना है। सोनिया के मज़ेदार किस्म के मैंने क्लिप्स भी लगाए हैं, जो उसकी नींदें हराम हुई हैं उस हवाले से मैंने क्लिप्स लगाए हैं। तो वीडियो को मैंने बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश की है। आप सब लोगों ने वीडियो को लास्ट तक वॉच करना है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दें, और चैनल में अगर आप लोग फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो चलें जी, वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं बात करूंगी यहाँ पे साजिदा बीबी की, उसके बाद बारी बारी सब पे बात करेंगे। सबसे पहले मैं थोड़ी सी मुख्तसर सी बात करना चाहती हूँ साजिदा बीबी के लिए, क्योंकि इनको अभी पता चला है कि टाइम ज़ाया करना क्या होता है। टाइम ज़ाया करना ये होता है कि हम जो अभी रोज़े में मतलब किसी की अगर ग़ीबत करें तो ये टाइम ज़ाया करना होता है। इससे बेहतर ये है कि हम इबादत करें, 5 टाइम की नमाज़ पढ़ें, रोज़ा रखें, कुरान पाक पढ़ें, अच्छे अच्छे काम करें, तो ये बेहतर है बजाय किसी की ग़ीबत करने के। मैं यहाँ पे साजिदा बीबी को साफ साफ ये बताना चाहती हूँ कि ग़ीबत आप करती हैं, ग़ीबत आप करती हैं, ग़ीबत आप करती हैं, क्योंकि हमारा रिएक्शन चैनल है और हम जो भी बात करते हैं सामने से करते हैं, प्रूफ के साथ करते हैं, पीठ पीछे बात नहीं करते। पीठ पीछे आपने जो लोगों को और रिएक्शन चैनल वालों को और मुझे भी जो बातें बताई थी उससे ग़ीबत कहते हैं, ठीक है। वो करने से अच्छा होता कि आप जो है नमाज़ें पढ़ती, आपने जो जिसके खिलाफ भी, चाहे आसिया हो गई, सोनिया हो गई, या आपकी फैमिली में और जितने सिकंदर भाई लोग हो गए, सारे जितने भी आपके ख़ानदान के लोग हैं, इन सब की जो भी बातें आप किसी को भी बताती थी तो उसको ग़ीबत कहते हैं। ग़ीबत ये नहीं होती कि अगर किसी की वीडियो आती है और उसको देख के हम रिएक्शन वीडियो बनाएं तो वो ग़ीबत नहीं होती। वो चाहे किसी बड़े से बड़े जो सियासी बयान होते हैं ना, तो उसके बाद भी लोग उस पर तबसरा करते हैं। ये लोग पब्लिक प्रॉपर्टी हैं, जल्ले आराई वाले पब्लिक प्रॉपर्टी हैं, इन पे बात करके हम लोग ग़ीबत नहीं कर रहे। तो ये अपने माइंड में आप बिठा लें, ग़ीबत आप करती हैं, आपको बहुत ज़्यादा आदत है ग़ीबत करने की। और एसकेटी की आदत नहीं है पीठ पीछे बात करने की। एसकेटी क्लियर कट बात करती है, सबके मुंह पे बात करती है, ख़ानदान में भी, फैमिली में भी। कोई एक बंदा अगर ये कह दे कि मैं ग़ीबत करती हूँ तो मैं अपना चैनल ही बंद कर दूँगी। मुझे उन औरतों के साथ बैठना भी नहीं अच्छा लगता जो अगर किसी के ख़िलाफ़ बात कर रही होती हैं। तो ग़ीबत करने की आदत आपको है। नेक्स्ट टाइम रिएक्शन को ग़ीबत बोलने से पहले आप अपनी मौल्लिमा, जिनसे आप राब्ते में होती हैं, जिनसे आप बातचीत करती हैं, उन मौल्लिमा साहिबा से आप पूछ लेना कि ग़ीबत क्या होती है। क्योंकि अगर ये ग़ीबत है जो हम कर रहे हैं तो वो मौल्लिमा जो हैं वो भी ग़ीबत करती रही हैं। फिर वो मौल्लिमा भी जो है हमें वॉइस मैसेजेस भेजती थी जो हम अपनी वीडियो में लगाते थे। तो वो तो फिर जिसको अगर ग़ीबत का पता हो और अच्छी तरह से पता हो, हम तो चलो जाहिल लोग हैं, हमें तो पता नहीं है, हम तो ग़ीबत कर रहे हैं। तो वो मौल्लिमा जिनको सब कुछ पता है, अगर वो फिर हमें वॉइस मैसेजेस करती थी और इतने सख्त अल्फाज बोलती थी, तो उनको क्या इस चीज़ का अज़ाब नहीं मिलेगा? मेरा ख़याल है गैर मर्दों के साथ इतनी सारी रात रात भर गेमें खेलने के बाद और ये सब कुछ जो आप टिकटॉक पे करती हैं, ये सब कुछ करने के बाद आपको जो है अभी जो आपके अंदर थोड़ा बहुत इल्म था, थोड़ी बहुत अक्ल थी, वो भी ख़त्म हो गई। आप फारिगुल अक्ल हो गई हैं। जब मौल्लिमा और बड़े बड़े आलिम इन टॉपिक्स पे बात करें तो वो इल्म के लिए करते हैं, वो जो है अच्छी बात होती है। लेकिन जब रिएक्शन चैनल वाले अगर इस टॉपिक पे बात करें तो हम बुराई फैला रहे हैं, हम जो है ग़ीबत कर रहे हैं। चलें जी, फालतू औरत के ऊपर और क्या मज़ीद बात की जाए।
چلیں جی اب بات کر لیتے ہیں جس کی ہر روز آخری ویڈیو ہوتی ہے، لاسٹ ویڈیو ہوتی ہے، اس انسان پہ بات کر لیتے ہیں جس کا نام ہے یتیم۔ یتیم نے کل ایک اور ولاگ، ایک اور ویڈیو اپلوڈ کی جس میں اس کا کہنا تھا کہ سونیا پاگل ہو چکی ہے، سونیا سائیکو ہو چکی ہے، اس کا ذہن کام نہیں کر رہا کہ کیا باتیں کرنی ہیں اور کیا باتیں نہیں کرنی۔ مجھے لگتا ہے کہ جو پرسوں سونیا نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس میں اس نے پکچرز اور ویڈیوز کا شاید ذکر کیا تھا اور کہا تھا کہ مطلب لیک ہو سکتی ہیں میری پکچرز پرائیویٹ اور ویڈیوز وغیرہ، تو اس ویڈیو کے حوالے سے وسیم بھائی صاحب جواب دے رہے ہیں۔ یتیم کہتا ہے کہ سونیا جیسی عورت کو انسان کیا جواب دے، میں تو اس کی اتنی اوقات بھی نہیں سمجھتا۔ یتیم بھائی صاحب اوقات تو اب آپ کے گاؤں میں آپ کے ابے کی بھی نہیں رہی، ابا تو چھوڑے، ابا تو دور کی بات ہے، آپ کے دادا پر دادا کی بھی نہیں رہی ہے۔ جو آپ لوگوں کے کرتوت ہیں، آپ لوگوں نے ان کی روحوں کو بھی تڑپا دی ہے، روحوں کو بھی بے چین کر دیا ہے۔ جو آپ لوگوں کے کالے کرتوت ہیں وہ بھی وہاں پہ سوچ رہے ہوں گے کہ کیا نسل چھوڑ کے آئے ہیں، کیا کرتوت کر کے آئے ہیں۔ اوقات بس آپ لوگوں کے دوستوں میں رہ گئی ہے، سونیا کی بھی اوقات اس کے دوستوں میں رہ گئی ہے اور آپ کی بھی اوقات بس آپ لوگوں کے دوستوں میں رہ گئی ہے، وہ بھی صرف اور صرف اس وقت تک جب تک سونیا اپنے دوستوں سے پیار محبت سے بات کرتی رہے گی، اس وقت تک سونیا کی تھوڑی بہت اوقات ان کے دوستوں میں رہے گی۔ اور جب سونیا یہ سب کچھ کرنا بند کر دے گی اپنے دوستوں سے، اور جو اس نے بھائی بنائے ہیں، جو بھی لوگ ہیں، جو بھی اس کا کاروبار ہے، کام دھندہ ہے، جب سونیا یہ بند کر دے گی تو وہ لوگ بھی یہی بولیں گے کہ یہ تھی سونیا تمہاری اوقات، بس پیسوں کے لیے، بس یہ تھی تمہاری اوقات۔ تو ان لوگوں کی نظروں میں بھی سونیا کی بھی اور آپ کی بھی اوقات دو کوڑی کی ہو جائے گی۔ سونیا پھر خلیل الرحمن کا جو ڈرامہ تھا میرے پاس تم ہو، اس میں جو کریکٹر تھا 2 کی عورت والا، مہوش والا، تو سونیا اس سے بھی گئی گزری بن جائے گی۔ لیکن فی الحال سونیا یتیم کے لیے کوئن ڈارو بنی ہوئی ہیں، کیونکہ کوئن ڈارو کا جو آج کل نام چلا ہوا ہے، جو اس کی ویڈیوز بن رہی ہیں آج کل وائرل ہو رہی ہیں، بہت زیادہ لوگ اس کی ویڈیوز بنا رہے ہیں، تو یتیم نے بھی اس موقع سے فائدہ اٹھایا ہے اور اپنی وائف کو کوئن ڈارو سے ملا دیا اس نے بھی۔ میرا خیال ہے کہ جلے ارائیں کی عورتوں کو شہوار ملے یا نہ ملے، وہ جو اس میں تھا نا کریکٹر میرے پاس تم ہو میں، ایک مہوش تھی جو کہ شہوار کے لیے گئی تھی، تو یہاں جلے ارائیں کی عورتوں کو شہوار ملے یا نہ ملے، وہ ساری کی ساری 2 کی عورتیں ہی ہیں، کیونکہ شہوار کے پاس تو پھر بھی پیسہ تھا جس پہ مہوش فدا ہو گئی تھی، لیکن یہاں مردوں کے پاس پیسہ نہیں ہے، مردوں کے پاس صرف اور صرف دینے کے لیے آزادی ہے، آزادی کے علاوہ ان کے پاس دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ پورے پاکستان کی 2 کی عورت ایک طرف، مطلب مہوش ایک طرف، اور جلے ارائیں کی 2 کی عورتیں ایک طرف، یہاں پہ ہر گھر سے 2 کی عورت نکلتی ہے۔ پوری دنیا میں کوئن ڈارو صرف ایک ہے اور جلا ارائیں بھرا پڑا ہے ان عورتوں سے۔ اب اور دیں آزادیاں، پھر یہ مرد یتیم بن کے روتے کیوں ہیں؟ پھر پورا سال جس طرح ندیم بھائی نے ویڈیوز بنائی تھی، مطلب انہوں نے تو نہیں بنائی تھی، وہ تو شروع میں بولتے ہی نہیں تھے، بچوں سے بنوائی گئی تھیں، ان کی فیملی نے بنائی تھی، یہ پھر سب کچھ کیوں کیا تھا جب اپنی بہو کو یعنی کہ صابرہ کو اتنی زیادہ آزادی دی تھی، پھر اب روتے کیوں ہیں؟ یہی سب کچھ پھر آسیہ کے ساتھ ہوا، اسے اتنی زیادہ آزادی دی گئی، اپنے بھانجے کے ساتھ اسے ویڈیوز بنانے کی اور مطلب گھر گھر جا کے ہیلپ مانگنے کی اسے اجازت دی گئی، اور پھر بعد میں اس پہ ویڈیوز بنانا شروع ہو گئے یہ سکندر بھائی اور ان کے بھائی صاحب جن کی آسیہ وائف ہیں۔ آزادیاں تو پھر آپ لوگ دیتے ہیں، عورتیں تو ایسی چیز نہیں ہوتی کہ ان کو آپ نمائش کا ذریعہ بنائیں، نمائش آپ عورتوں کی کریں اور پیسے کمائیں، عورتیں اس لیے تو نہیں ہوتی، مرد ہوتے ہیں کمائی کرنے کے لیے، عورتیں تو نہیں ہوتی کمائی کرنے کے لیے، ان کو اس قدر آزادی تو نہیں دی جاتی جتنی آپ لوگوں نے دی تھی۔ اور اب آپ یتیم، آپ کیوں روتے ہو؟ جب وہ ٹک ٹاک پہ پیسے کما رہی تھی، ڈبل ٹیپ کی رٹ لگا کے پیسے کما رہی تھی اور ڈانس کر رہی تھی، مجرے کر رہی تھی، اس ٹائم تو آپ اسے رائس گرم کر کے دے رہے تھے، چائے لا کے دے رہے تھے، پوری رات آپ اس کی خدمت کر رہے تھے، اسے دوسرے موبائل پہ گانے لگا کے دے رہے تھے کہ ان گانوں پہ ڈانس کرو،
उस टाइम पे तो आप इस तरह की मतलब आपके ख़यालात थे, अब क्यों रोते हो जब वो हाथ से निकल गई है? अगर निकल गई है, वैसे तो मुझे पूरा यकीन है कि ये ड्रामा ही है, ये है ही ड्रामा, ड्रामे से बढ़ के कुछ नहीं है। लेकिन आप लोगों ने ये जो वीडियो भी लगाया हुआ है, और हर वीडियो आप लोगों की लास्ट वीडियो होती है, ये क्यों लगाया हुआ है जब आपको पता है कि कसूर आपका ही है? आपके गांव में अभी चंद बूढ़ी औरतों के अलावा अभी घरदारी वाली कोई औरत नहीं रह गई है, सारी की सारी घरों से भाग चुकी हैं, सारी की सारी तलाक याफ्ता हो चुकी हैं, और जो चंद बूढ़ी औरतें रह गई हैं वो भी अपने शौहरों को पसंद नहीं करती हैं, जिनमें से डेली रूटीन वाली आंटी की भी मिसाल आप लोगों के सामने ही है। तो ये तो हालात हैं अब आप लोगों के गांव के। और आप बात करते हैं कि सोनिया की औकात नहीं है, औकात आपके गांव में किसी मर्द की नहीं है, किसी औरत की नहीं है। औकात लफ्ज़ आप लोगों को सूट ही नहीं करता। आपके गांव के सारे मर्द बस कैमरा मैन बने हुए हैं और वीडियो की एडिटिंग करने वाले एडिटर बने हुए हैं। इसके अलावा उनको कोई काम नहीं आता। बाद में जब महीने के एंड में इनकम आती है यूट्यूब की और टिकटॉक की, उसे बस वो गिनते रहते हैं और समझते हैं कि हम बड़े इज़्ज़तदार लोग हैं। लानत है आप लोगों की ऐसी इज़्ज़त पे। समीना आपी ने भी कल अपनी वीडियो अपलोड की और अपनी बहुत ज़्यादा तारीफ़ों के साथ साथ ये भी बताया कि मैं तो बड़ी गरीब थी, मुझे तो मेरी बहनों ने घर बनवा के दिया, मेरी इतनी इमदाद की, मैं तो बड़ी गरीब थी, मैं तो बड़ी बेचारी थी। लेकिन मेरे जो गांव वाले हैं इनकी असलियत भी मैं बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ। ये सारे के सारे, अगर इनके जितने भी ये मेरे गांव वाले, इनके अगर चैनल बंद हो जाएं तो ये सारे के सारे जो कि बड़े ज़िम्मेदार हैं, पैसों वाले हैं, ये पैसों के इतने लालची हैं कि अगर इनके चैनल बंद हो जाएं तो ये सारे रोडों पे निकल आएंगे और भीख मांगेंगे। समीना आपी, आप मुझे ये बताएं कि आपकी वीडियो कौन बनाते हैं? आपकी वीडियो कौन बनाता है? आपकी वीडियो आपका भाई बनाता है। तो आपके घर में कौन सा गैरतमंद मर्द बैठा हुआ है? आपके घर में भी तो एक अदद बेगैरत मर्द ही है जो कि औरतों को आगे लाता है, औरतों की गुर्बत, औरतों की नुमाइश करता है। आप किस मुंह से अभी अपने गांव वालों के ऊपर बात कर रही हैं? आपका तो कोई हक ही नहीं बनता कि आप गांव वालों के बारे में बात करें या उनकी आप वो ऐब गिनवाएं कि वो लोग जो है अगर इनके चैनल बंद हो जाएं तो ये रोडों पे भीख मांगने लग जाएंगे, ये इतने लालची हैं। आप लोग लालची नहीं हैं क्या? आपकी बहन आसिया ने गरीबों की वीडियोस बना बना के पैसे नहीं लूटे हैं? आजकल ये आप वीडियोस बना बना के किसको बेवकूफ़ बना रही हैं? क्यों आप लोग अभी फिर से सरगर्म हो गए हैं और इस कदर आप लोग वीडियोस अपनी बरादरी के ख़िलाफ़ बना रहे हैं? ये सारा का सारा सिर्फ़ और सिर्फ व्यूज़ के लिए और अपनी बरादरी को एक बार फिर से ट्रेंडिंग में लाने के लिए ड्रामा रचाया हुआ है। आप लोगों ने तमाशा बनाया हुआ है। इज़्ज़त की अगर आप लोगों को ज़रा भी परवाह होती तो आप में से कोई भी अभी इस टाइम पे सोनिया और यतीम के ख़िलाफ़ वीडियोस ना बनाता, क्योंकि इसमें आपकी ही बरादरी की बदनामी है। अभी आप वीडियोस बना रही हैं, कल को आपने भी रिमशा और हाशिम की तरह वीडियोस डिलीट कर देनी है। और जिस तरह पिछली दफ़ा इन लोगों की एक दफ़ा लड़ाई हुई थी तो साजिदा ने जिस तरह वीडियोस डिलीट की थी और थंबनेल डिलीट किए थे, आप लोगों ने भी, सब ने ऐसा ही करना है। आप लोग गिरगिट की तरह रंग बदलने वाले लोग हैं। आप लोगों की कोई नस्ल नहीं है, कोई ख़ानदानी लोग नहीं है, आप लोग दो टके के लोग हैं। चले मान लेते हैं कि आपका घर बर्बाद किया है ये सोनिया की फ़ैमिली ने या यतीम की फ़ैमिली ने, किसी ने भी आपका घर बर्बाद किया है, आपको तबाह किया है। लेकिन आप ये क्यों कहती हैं कि मैं अकेली औरत थी, मैंने अपना घर संभाला, मैंने अपने बच्चे को भी संभाला, अपने माँ बाप को भी संभाला? आपका भाई कहाँ है? आपका भाई जो आपकी वीडियो बनाता है वो कहाँ पे है? उसका क्या रोल है घर में? क्या सिर्फ़ वो आपकी औरतों की कमाई गिनने के लिए बैठा हुआ है? क्या उसको आपने सिर्फ़ और सिर्फ पैसे कमा के देने हैं इसलिए उसको घर पे बिठाया हुआ है? फिर उसका घर में क्या किरदार है? उसकी बीवी भी तो सारा सारा दिन, सारी सारी रात टिकटॉक पे बैठती है। वो वहाँ से भी अपनी बीवी की भी कमाई खाता है, अपनी दोनों बहनों की भी कमाई खाता है। अभी इससे बढ़कर और कैसे फिर आप लोगों की गुर्बत ख़त्म होगी? आपके ये गुर्बत के रोने कब ख़त्म होंगे जो आपकी ये गुर्बत ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही? पिछले 3-4 साल से आप लोग यूट्यूब पे अलग, आप लोगों ने अन्नी मचाई हुई है, तबाही मचाई हुई है, लोगों को बेवकूफ़ बनाया हुआ है। और टिकटॉक पे अब आप लोगों को अलग धंधा शुरू हो गया है कि टिकटॉक को आप लोगों ने
عورتوں کی دھندا کرنے والی جگہ بنایا ہوا ہے. وہاں پہ آپ کی بہن اس طرح کی باتیں کرتی ہے جیسی عورتیں گندی اور واہیات قسم کی باتیں کرتی ہے. میں یہاں پہ بتا بھی نہیں سکتی, میں نے 1-2 دفعہ کلپس بھی لگائے تھے. یہ آپ لوگوں کے کرتوت ہیں. آپ کے بھائی کو ذرا غیرت نہیں آتی, ذرا شرم آپ کے ماں باپ میں نہیں ہے. ابھی بھی آپ کی غربت نہیں ختم ہوئی, آپ کے رونے نہیں ختم ہوئے. شرم آنی چاہیے, آپ سب لوگوں کو شرم آنی چاہیے. اور ابھی آپ لوگ پھر ریئیکشن چینل پہ آ گئے ہیں, سارے کے سارے جلا ارائی والے ریئیکشن دینے پہ آ گئے ہیں. پھر کس عزت کی آپ لوگ بات کرتے ہیں, کس غیرت کی آپ لوگ بات کرتے ہیں؟ آپ لوگ تو انتہائی بے غیرت ترین لوگ ہیں. آپ لوگوں کو تو غیرت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. عزت نام کا تو آپ لوگوں کو مطلب ہی نہیں پتہ کہ عزت ہوتی کیا ہے. چلیے جی, میں مزید ان کی بے غیرتیوں پہ ابھی کیا بات کروں. سونیا کی نیندیں کیوں حرام ہوئی ہیں؟ سونیا کی نیندیں جو ہیں وہ حرام ہو چکی ہیں. سونیا کو اب نیند نہیں آتی رات بھر. نیند ٹک ٹاک پہ بیٹھنے کی وجہ سے نہیں آتی. نیند پوری رات جو اونچی آواز میں آپ میوزک سنتی ہیں, اور اب روزوں میں رمضان شریف کا احترام کرتے ہوئے آپ اونچی آواز میں آپ وہ حمد اور نعتیں سنتی ہیں, اس وجہ سے آپ کو نیند نہیں آتی. اور نیند آپ کو اس وجہ سے بھی نہیں آتی کہ شاید آپ کے گھر میں مچھر ہیں, اس وجہ سے بھی نہیں آتی. لیکن الزام آپ کس پہ لگاتے ہیں؟ الزام آپ لگاتے ہیں کہ جنہوں نے آپ کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں. بد دعائیں آپ یتیم بیچارے کو دیتے ہو. وہ تو بیچارہ ابھی اس کی تو خود نیندیں حرام ہوئی ہیں. اس کی تو کمائی کرنے والی جو مشین تھی وہ مشین ابھی گھر سے فرار ہو چکی ہے. اس کی تو خود نیندیں حرام ہیں. چلیں جی, اب میں آپ کو بتاتی ہوں, یہ رات کے 12 بجے کے بعد سے لے کے صبح سحری تک آن لائن ہوتی ہیں, اور یہ خود براڈ پہ بتا رہی ہوتی ہیں کہ میں دن کے ٹائم پہ سوتی ہوں, سارا دن یہ سوتی ہیں. اس کے بعد پھر ان کو نیند کیسے آئے گی؟ ان کا رات کو سونے کو دل ہی نہیں کرتا. ان کا میں نے ایک دفعہ ان کو رات کو میسج کیا تھا, لیٹ نائٹ, مطلب جب یہ آن لائن آئی تھی تو میں نے انہیں کہا تھا کہ یہ کون سا ٹائم ہے آن لائن آنے کا؟ تو انہوں نے کہا تھا یہی ٹائم ہے آن لائن آنے کا, اس ٹائم تو سب جاگ رہے ہوتے ہیں. تو جب ان کا خیال, ان کی سوچ ہی یہی ہے کہ رات کے ٹائم تو سب جاگ رہے ہوتے ہیں, یہی ٹائم ہے آن لائن آنے کا, پھر ویڈیو میں یہ کہنے کی کیا تک بنتی ہے کہ ہماری تو راتوں کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں, ہم تو بڑے بیچارے اور شودے اور یتیم اور مسکین اور غریب لوگ ہیں, ہمارے اوپر تو ظلم ہو گیا ہے. اور پھر دوسروں کو آپ بددعائیں بھی دے رہی ہیں. اس کی تو آپ جو ہے وہ پیسے کمانے والی مشین تھی, آپ تو گھر سے بھاگ کے آ گئی ہیں. اس بیچارے کا کیا بنے گا اب؟ وہ تو پہلے سے یتیم تھا, ابھی آپ نے اس کو مزید یتیم کر دیا ہے. چلیں جی, ابھی مسز یتیم کے یہ تھوڑے سے کلپس ہیں, دیکھیں آپ. یہ جو رات بھر کرتی ہیں اور جس وجہ سے ان کو نیند نہیں آتی, یہ سب کچھ آپ لوگ دیکھیں. اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. اور اگر ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا تو لائک بھی کر دیں. اگر یہ باندری ساڈی ونسٹک توڑ گئی, اگر یہ باندری ساڈی ونسٹک توڑ گئی 50,000 تے پلیز بھائی 11 سیکنڈ کے لیے چل جا. میچ نہیں دینا, سنیپ آئے گی ادھر سے بڑی. My brother, big love, big respect. ولاگ سمارٹ, مجھے خود کو بڑا مرچی والی دی ہے میری جان, 3 مرچی والی دی انہوں نے ہے. سنائی کتنی بڑی کر دی. ارے میری پہلے ہی طبیعت خراب, اوپر سے پانی ڈالنے کا کہہ رہے ہو, اتنی سردی ہے. No more match. ڈر گئے. اب پرے نہیں کرے گا تم کو کیا؟ میری بات سنو, جا کے یوسف یا کے پترو سے جا کے اس سے پوچھ لو, پورے پینڈو سے, ٹھیک ہے, جس کے ساتھ آپ کھیلتے ہو اس سے جا کے پوچھ. جانے والا میں بھاگنے والوں میں سے نہیں ہوں, قسم سے بھاگنے والوں میں سے نہیں ہوں. پہلے پنشمنٹ میں بھی نہیں بھاگوں گی بھائی لوگوں. اوکے, ہار جیت گیم کا حصہ ہے. ہار جیت گیم کا حصہ, کوئی بات نہیں, ہار جائیں گے تو پنشمنٹ کر لیں گے. اوکے, میں پنشمنٹ چلو LEO, ہاں ٹھیک ہے, اردو میں چلو ٹھیک ہے. اوکے ٹھیک ہے. سونیا کہاں سے ہو؟ بھاگلپور. تمہیں آج میں نے دیکھا نا, پہلے نہیں دیکھا. نہیں آئے ہو؟ نہیں, میں تو 6 مہینے سے لائف پر, پہلے میرا ایک اور اکاؤنٹ تھا, وہ اب میرے پاس نہیں ہے. یہ والا اکاؤنٹ اب چل رہا ہے نا, اس کے اوپر 5 لاکھ تقریباً میرے فالوورز تھے نا, تو ابھی پھر یہ کیا ہوا ہے؟ بس وہ مسئلہ وہ ہو کیا گیا. ہوا؟ ایک بج گئی, خیر 11 11:30 کا ٹائم ہے. 11:30 ٹائم
कर लागी ज्यादा ज्यादा टाइम भाई ते लेके बाहर दे मैं के एक डना ली कोई ना डाव डना ली पनिशमेंट केड़ी करता है कितने दे पनिशमेंट तू दस 1000 दे अब फिर बताऊंगी विलाग्स वर्ड अभी नहीं। एक बात है, वेलकम बैक विलाग्स वर्ड। वो नंबर आपका मेरे पास नंबर था लेकिन वो गुम हो गया। अच्छा अच्छा ओके ओके नवाब थैंक यू। मुझे एक बात बताओ, इतना मुझे टाइम मिलता कपड़े जलाने का तो मैं अपना मोबाइल ना ले आती साथ। झूठ बोलता है, मैंने कुछ भी नहीं किया। मोहम्मद इकबाल वेलकम, सब झूठ है बकवास है। कल लगाऊंगी देख लेना कौन सच है कौन झूठा है। से मुकद्दस की क्या लगती हो? मुकद्दस को नहीं जानती? हाँ वो हमारा रिश्तेदार है। वेलकम। डबल टैप करो यार, डबल टैप के स्कोर क्या हो गया? डबल टैप तो कम से कम करो ना। जबरान वेलकम। मार जी मैंने आपको फॉलो बैक दे दिया, थैंक यू सो मच बिग रिस्पेक्ट गाइस। सारे मिलके एवरीवन टैप टैप ऑन स्क्रीन गाइस। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, मैं फॉलो कर ली, फॉलो बैक दे दो गाइस। सारे मिलके एवरीवन डबल टैप। सर में दर्द हो रहा है यार, चलो गाइस डबल टैप करो। ओके अल्लाह हाफिज़।